السلام علیکم. دی اسمارٹ اسکول جماعت کنڈر گارڈن کی مضمون اردو کی سبق نمبر 1 میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. سب سے پہلے ہم جانیں گے کہ آج ہمارا عنوان کیا ہے. ہمارا عنوان ہے حروف تہجی اور ہمارے اس عنوان کے مقاصد ہیں حروف تہجی کی پہچان، حروف تہجی کی ترتیب، حروف کی صوتی پہچان، حروف تہجی کی لکھائی اور حروف تہجی کی پڑھائی. عنوان کا باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے ہم ایک ویڈیو دیکھیں گے. السلام علیکم بچوں، آج ہم لوگ آپ کے لیے لائے ہیں مکمل حروف تہجی، ان کی آوازیں اور ان سے بننے والے الفاظ. الف انگور، الف مدہ آم، بکری، پتا، تتلی، ٹوپی، سمر، جیم جوتا، چابی، حلوہ، خرگوش، دال درخت، ڈال ڈبہ، زال ذخیرہ، رسی. اڑے سے کوئی لفظ شروع نہیں ہوتا، یہ ہمیشہ الفاظ کے درمیان میں اور آخر میں استعمال ہوتا ہے. جھاڑو، زرافہ، یالا باری، سین سیب، شین شیر، صاد سراہی، ضعیف، طوطا، ظروف، عین عقاب، غین غبارہ، فوارہ، قاف قلم، کاف کتاب، گاف گیند، لام لیمو، میم مرغی، نون ناریل، واو وردی، ہاتھ. حمزہ سے بھی کوئی لفظ شروع نہیں ہوتا، یہ ہمیشہ الفاظ کے آخر میں یا درمیان میں استعمال ہوتا ہے. حمزہ گائیں، چھوٹی یا یخنی، یکا. تو بچوں، آج ہم لوگوں نے حروف تہجی اور ان کی آوازیں سیکھی. الف الف مد آ، بے ب، پے پ، تے ٹ، سے س، جیم چے چ، خ، دال ڈ، زال ز، اڑے ر، ز، سین س، شین ش، صاد س، ضاد ظ، توئیں ط، زوئیں ظ، عین غین غ، ف، قاف ق، کاف ک، گاف
ग, लाम ल, मीम म, नून न, वाव व, हे ह, हमजा अ, ये जी, तो मुझे उम्मीद है कि आपने इस वीडियो को बगौर देखा होगा और इसमें आने वाले हरूफ तहजी और उनकी सौती पहचान को याद भी रखा होगा। चलिए आपका एक छोटा सा टेस्ट लेते हैं। ये क्या है? ये है गाजर। गाजर किस हरूफ तहजी से आता है? गाफ। ये पहाड़ है। क्या आप बता सकते हैं पहाड़ के सबसे आखिर में क्या आ रहा है? रे, यानी ड़। और रे ऐसा हुरूफ तहजी है जिससे कोई लफ्ज शुरू नहीं होता, ये या तो बीच में आता है या आखिर में। ये क्या है? बिल्कुल दुरुस्त, ये है कैंची। कैंची किससे आता है? दो नुक्ते वाले काफ से या डंडी वाले काफ से? कैंची आता है दो नुक्ते वाले काफ से। और ये क्या है? चाबी। चाबी की शुरू की आवाज क्या है? च। और चाबी का हर्फ है चे, जो कि जीम के खानदान से है और जिसके पेट में 3 नुक्ते होते हैं। अब हम बढ़ेंगे लिखाई की मश्क की तरफ, और आप लिखाई की मश्क अपने करेंगे जो कि आपको ग्रीन बोर्ड दिया हुआ है। उस पे आप अलिफ से लेके ये तक पहले लिखाई की मश्क करेंगे। उसके बाद हम बढ़ेंगे अपनी हुरूफ तहजी की लिखाई की तरफ, जो कि हम करेंगे अपनी स्मार्ट उर्दू की अमली किताब मियाद अव्वल में। आपको 2 किताबें दी गई हैं, एक आपकी मियाद अव्वल की है और एक मियाद दोम की। आज हम अपनी मियाद अव्वल की किताब का आगाज करेंगे। हुरूफ तहजी की लिखाई के लिए हम पहले दिन स्मार्ट उर्दू की अमली किताब का सफ़ा नंबर 1 खोलेंगे और इस सफ़े पर हम तारीख लिखेंगे, दिन लिखेंगे और हुरूफ तहजी लिखेंगे अलिफ से लेके बड़ी ये तक। लिखते वक्त हम ध्यान रखेंगे कि सबसे पहले हम तस्मिया पढ़ें और हम अच्छी तरीके से हुरूफ की बनावट का, लिखाई की पेशकश का ख्याल रखें। दूसरे दिन हम नोटबुक या कॉपी में लिखाई करेंगे अपनी, और सबसे पहले उसमें भी हम क्या लिखेंगे? तारीख और दिन। फिर हम उन्वान लिखेंगे और हम यहाँ पर भी हुरूफ तहजी लिखेंगे अलिफ से लेके ये तक। आपको स्मार्ट उर्दू का कायदा दिया गया है। इस कायदे में सबसे पहले हम तीसरे दिन सफ़ा नंबर 2 की पढ़ाई करेंगे। सफ़ा नंबर 2 की पढ़ाई के लिए हम शुरू करेंगे। पढ़िए अलिफ, अलिफ मदा, बे, पे, ते, टे, से। ये है आपका बे का खानदान। जीम, चे, हे, खे, ये आपका जीम का खानदान है। दाल, डाल, जाल, रे, रे, जे, ये वो शरारती नौ में से हुरूफ हैं जिनकी आदि अशकाल नहीं होती। सीन, शीन, स्वाद, ज़्वाद, तोए, ज़ोए, ऐन, गैन, फे, क़ाफ, काफ, गाफ, लाम, मीम, नून, वाव, हे, हमजा, छोटी ए, बड़ी ए। जैसे अभी आपने स्मार्ट उर्दू कायदे के सफ़ा नंबर 2 की पढ़ाई की, ये आप रोज़ाना करेंगे ताकि आपकी हुरूफ तहजी की पहचान और उनके नाम पुख्तगी से आपके जहन नशीन हो जाएं और आप इनको पहचानने में कोई मुश्किल ना पेश हो। चौथे दिन हम स्मार्ट उर्दू कायदा का सफ़ा नंबर 3 पढ़ेंगे और इसमें बेतरतीब हुरूफ तहजी है। इसमें आपको हुरूफ तहजी की तरतीब नहीं दी गई, इसमें आपको हुरूफ तहजी बेतरतीब दिए गए, जैसे जीम, दाल, छोटी ए,
الف کاف بے الف مدا میم توئے پے نون ڈال تے شین قاف ٹے چے زے صاد یہ ہے سے خے رے زوئے این فے ہے رے ضاد غین گاف حمزہ زال لام واو سین بڑھیے. یہاں ہمارا سبق کا اختتام ہوتا ہے. اب ہم اعادہ کریں گے کہ آج کے سبق میں ہم نے کیا کیا پڑھا اور سیکھا. ہم نے سب سے پہلے حروف تہجی کی پہچان کی جو کہ ہماری شکلی پہچان تھی اور صوتی پہچان تھی, اور ہم نے حروف تہجی کی ترتیب اور ذخیرہ الفاظ بھی جانے. اس کے بعد ہم نے حروف تہجی کی لکھائی کی. وہ لکھائی ہم نے عملی کتاب میں اور نوٹ بک میں کی, اور اس کے بعد ہم نے اردو قاعدے کے 2 صفحات کی پڑھائی کی. مجھے امید ہے کہ آج آپ کو جو سبق پڑھایا گیا ہے وہ آپ کو اچھی طرح سمجھ آ گیا ہوگا, اور آپ اس کی مشق روزانہ کریں گے تاکہ آپ کے جو بھی عنوانات آپ کو پڑھائے گئے وہ آپ کو اچھی طریقے سے ذہن نشین ہو جائیں. پڑھتے رہیے, آگے بڑھتے رہیے, اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.